औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं व्यूवर्स आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और हमेशा की तरह आप लोगों के लिए बहुत सारी दुआओं के साथ मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल वजीफ़ा इन उर्दू में। व्यूवर्स, आज मैं आप लोगों के लिए जो अमल लेकर आई हूँ वो 1 से 3 हाजात के लिए है और बहुत ही सॉलिड, बहुत गारंटेड और बहुत ही कामयाब अमल है, कामयाब वजीफ़ा है। जिसने भी किया अपनी मुराद को पा लिया। चाहे किसी एक मकसद के लिए करें तो चाहे 3 मकसद आप इसके साथ अपने रख सकते हैं, जो आप करना चाहें, अल्लाह ताला से मांगना चाहें। और ये ऐसा वजीफ़ा है, ये सूरह इखलास का अमल है। सूरह इखलास में अल्लाह ताला की वहदानियत बयान की गई है और सूरह इखलास जो है कुरान पाक की एक बहुत ही मुजरिब सूरह है। छोटी सी सूरत है लेकिन बहुत ज़्यादा अजमत वाली सूरह है। सब इसकी अहमियत से वाकिफ़ है और इसके साथ जब भी कोई अमल किया जाता है वो ज़रूर कबूल होता है, क्योंकि इस सूरत को पढ़ने वाला जो है वो अल्लाह ताला की ख़ास करम में आ जाता है, अल्लाह ताला की ख़ास नज़र में आ जाता है। इस सूरह को पढ़ के अल्लाह ताला की कुर्बत भी हासिल की जा सकती है। ये ऐसी सूरह है जिसको पढ़ने से अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल होती है। तो जो इस सूरह को पढ़ के अल्लाह ताला से कोई वजीफ़ा करता है, कोई यानी कि वजीफ़ा करके इस सूरह का, यानी जिक्र वजीफ़ा है अल्लाह ताला का जिक्र, तो जो इस सूरह का वजीफ़ा करके अपने रब से कुछ फरियाद करता है, कुछ मांगता है, कुछ डिमांड करता है, तो वो उसे लाजमी हासिल हो जाता है। ये इतनी मुजरब सूरह है कि इसको पढ़ने वाला कभी अल्लाह ताला से खाली नहीं लौटता और वैसे भी अपने रब से जैसी उम्मीद रखी जाती है अल्लाह ताला आपको वैसा ही अदा करता है। तो अल्लाह ताला से नेक उम्मीद रखें, अल्लाह ताला पर यकीन रख कर अपनी दुआ मांगा करें, इंशाल्लाह ज़रूर कबूल होगी। और इस वजीफ़े की बरकत से आपका हर काम, हर मुश्किल, हर ख्वाहिश जो है वो पूरी हो जाएगी। जो अल्लाह ताला से आप मांगना चाहें आप मांग सकते हैं। तो वजीफ़ा बहुत मुजरिब है, ज़रूर कीजिए, करने से आपको बहुत फ़ायदा हासिल होगा। और ये अमल जो है इसकी इजाज़त लेने की आपको कतई ज़रूरत नहीं है, बहुत इजाज़त जो है वो आम है। बस पूरे यकीन के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ अपने रब का ज़िक्र करें और फिर उस ज़िक्र के वसीले से अल्लाह ताला से मांगें, यानी कि वजीफ़ा अल्लाह की रज़ा के लिए करें। जो भी वजीफ़ा करें अल्लाह की रज़ा के लिए करें और फिर उसके वसीले से मांगें तो ज़रूर मिलेगा। तो आप इंशाल्लाह ताला ज़रूर अपने रब से अपनी उस मकसद को हासिल कर लेंगे जो आप अल्लाह ताला से मांगना चाहें। तो व्यूअर्स, वजीफ़े का तरीका नोट कर लीजिए जो मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ। कोई भी आप इस वजीफ़े के मैं आपको 2 तरह से तरीका बता दूंगी, जिस तरह से भी आपने इसको करना है। तो आपने इसको पहले जो तरीका है, आप चाहें तो इसको 5 नमाज़ों के साथ डिवाइड करके पढ़ें, तो चाहे आप एक ही नशिस्त में जैसे आपको आसानी है आप इसको पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको दोनों तरीके से बता दूंगी। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसे किस तरह से करते हैं। 7 दिन का ये अमल है, 7 दिन का वजीफ़ा है और 7 दिन में इसको लगातार करना है बग़ैर किसी नागे के। नागा नहीं होना चाहिए। ख़वातीन ऐसे टाइम पर करेंगी जिस टाइम पर उनके जो है नागे के दिन ना हो, ताकि चूँकि अगर आपसे नागा हो गया या आप भूल गए या कोई भी मसला आ गया तो फिर आपको नए सिरे से दोबारा ये अमल जो है वो करना होगा। अब पहले दिन का अमल है, सूरह इखलास को कितनी दफ़ा पढ़ना है वो नोट कर लीजिए। अगर तो आप इसे 5 नमाज़ों के साथ पढ़ रहे हैं तो 200 मरतबा हर नमाज के बाद आप इसको पढ़ सकते हैं। आपने एक दिन में 1000 मरतबा सूरह इखलास पढ़नी है। और किस तरह से पढ़नी है, अब वो क्या तरीका है। सबसे पहले आप जो है, मैं हमेशा अपनी हर वीडियो में कहती हूँ कि पहले आपने अस्तग़फ़ार पढ़ना है। अस्तग़फ़ार, अस्तग़फ़िरुल्लाह या अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु अलैह, ये कलमा या जो आपको आसान लगता है अस्तग़फ़ार का कलमा आप वो पढ़ सकते हैं। एक तस्बीह आपने इसकी पढ़नी है और फिर अल्लाह की तारीफ़ जो है उसमें आपने, चाहे आप तीसरा कलमा पढ़ लें, चाहे आप ये तस्बीह पढ़ लें, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही अस्तग़फ़िरुल्लाह, ये पढ़ लें। या फिर आप सूरह फातिहा पढ़ सकते हैं। ठीक है, आपने एक तस्बीह जो है वो अल्लाह की तारीफ़ में बयान करनी है और सबसे बेहतरीन है सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम, ये तस्बीह पढ़ लें या तीसरा कलमा पढ़ लें। और फिर 10 मरतबा सूरह फातिहा पढ़ना चाहें तो वो भी पढ़ सकते हैं। और फिर आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। नमाज में जो दुरूद शरीफ पढ़ा जाता है वो दुरूद शरीफ पढ़ें
اور پھر 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھیں گے، اور پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ سورہ اخلاص، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، یہ سورہ پڑھنی ہے، اور اس کو آپ نے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب آپ چاہیں تو ایک ہی نشست میں بیٹھ کے 1000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں، یا پھر 5 نمازوں کے ساتھ اس کو ڈیوائیڈ کر لیں، تو آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے 1000 بار کمپلیٹ کرنی ہے، جیسے آپ کو آسان لگتی ہے، چاہے 2 نمازوں کے ساتھ ختم کریں، چاہے 3 نمازوں کے ساتھ، چاہے ایک ہی نشست میں، اور پھر 1000 کی تعداد ایک دن میں ہو جائے گی، اور جب پورا ہو جائے گا پھر آپ نے لاسٹ پر اسی طرح سے اپنی دعا مانگ لینی ہے۔ دعا آپ 1 بھی مانگ سکتے ہیں اور 3 بھی مانگ سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے، جتنی مرتبہ شروع میں پڑھا تھا اتنی مرتبہ، یعنی 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور پھر آمین کہہ کے چہرے پہ ہاتھ پھیر لیں گے۔ پہلے دن کا وظیفہ جو تھا وہ ختم ہوا۔ اب دوسرے دن آپ نے سورہ اخلاص کی تعداد کو بڑھا کے 2000 کر دینا ہے۔ جیسے پہلے دن آپ نے عمل کیا، پہلے استغفار پڑھا، پھر اللہ کی تعریف بیان کی، پھر آپ نے درود شریف پڑھا، اسی طرح سے دوسرے دن بھی پہلے یہ سارے عمل کرنے کے بعد پھر سورہ اخلاص کی جو تعداد ہے وہ آپ نے 2000 کر دینی ہے، اور پھر تیسرے دن آپ نے 3000 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے، اور پھر اسی طرح سے 7 دن کا عمل ہے، اور 7ویں دن جب آپ 7ویں دن پر پہنچے تو آپ سورہ اخلاص کو 7000 مرتبہ پڑھیں گے، اور جس طرح سے آپ کو آسانی ہے آپ اس طریقے سے اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ کیونکہ تعداد زیادہ ہے تو ایک نشست میں پڑھنا مشکل ہو جائے گا، تو پھر آپ اس کو ڈیوائیڈ کر کے آپ نے تعداد پوری کر لینی ہے، اور پھر پہلے نیت کر لینی ہے کہ میں نے اس نماز کے ساتھ اتنی دفعہ پڑھنا ہے، اس نماز کے ساتھ اتنی دفعہ پڑھنا ہے، اس طرح سے، اور اس طرح سے 7 دن کا یہ عمل پورا ہوتے ہی انفیکٹ بلکہ ایسا ہوگا کہ 7 ڈیز کے اندر اندر آپ جس حاجت کے لیے بھی اس عمل کو کر رہے ہیں وہ آپ کو پوری ہو جائے گی، لیکن وظیفہ ضرور پورا کریں۔ 7 دن کا عمل ہے، اس کو پورا کرنا ضروری ہے، چاہے حاجت آپ کی پہلے ہی پوری ہو جائے۔ یہ بہت گارنٹیڈ اور بہت مجرب عمل ہے، جو کر سکتا ہے وہی اسے شروع کرے، کیونکہ بیچ میں چھوڑنا نہیں ہے۔ پہلے صدقہ خیرات کر کے پھر اس عمل کو نیت کر کے شروع کریں، کیونکہ 7 دن کا عمل پورا کرنا ہے۔ اگر آپ بیچ میں چھوڑیں گے تو پھر آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، نقصان تو نہیں ہوگا لیکن فائدہ بھی نہیں ہوگا، تو اس لیے عمل پورا جو کر سکتا ہے وہی اس عمل کو کرے۔ لیکن یہ بہت سالڈ عمل ہے، بہت گارنٹیڈ عمل ہے۔ جو لوگ مایوس ہو چکے ہیں، جو لوگ تھک چکے ہیں وظیفے کر کر کے، ان کی دعائیں قبول نہیں ہو رہی، وہ ایک بار اس عمل کو ضرور کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی وہ ضرور اپنی مقصد میں کامیابی حاصل کر لے گا۔ مقصد کوئی بھی ہو سکتا ہے، آپ کی حاجت کوئی بھی ہو سکتی ہے، پسند کی شادی ہے، یا محبوب کو محبت کے دل میں محبت پیدا کرنے کے لیے ہے، یا کسی کو راضی کرنے کے لیے ہے، یا نوکری حاصل کرنے کے لیے ہے، یا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنے امتحانات میں کامیابی کے لیے کرنا چاہتے ہیں، یا پھر جو بھی آپ کا مقصد ہے، ویزا باہر کے لیے جو لوگ کوشش کر رہے ہیں وہ اپنا مقصد پورا کرنا چاہتے ہیں، باہر جانا چاہتے ہیں آؤٹ آف کنٹری، تو وہ یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور جن کے پاس رزق کی تنگی ہے، قرض کی پریشانی ہے، کوئی بھی آپ کا مقصد ہے، ویسے اس وظیفے کو کر کے آپ اپنا مقصد جو ہے وہ پورا کر سکتے ہیں۔ اور یہ اس کے ساتھ خاص ہے کہ آپ 3 دعائیں جو ہیں اس کے ساتھ مانگ سکتے ہیں، یعنی 3 مقصد اس وظیفے کے ساتھ رکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو ضرور آپ کو آپ کے مقاصد میں کامیابی ملے گی، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ یہ بہت مجرب عمل ہے، کر کے دیکھیں انشاءاللہ تعالیٰ، اور تمام امت مسلمہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا اور اپنوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ انشاءاللہ ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔